अच्छा जी, हम सबसे पहले करने लगे हैं जी अकीदा तौहीद। क्या करेंगे? तौहीद, अकीदा तौहीद। ठीक हो गया जी। अकीदा तौहीद, सबसे पहले हम देखेंगे कि तौहीद का लिटरल मीनिंग क्या है। ये जो वर्ड तौहीद है ये निकला है वहादा से। किससे निकला है? वहादा, जिसका मीनिंग होता है यूनिफाई। ठीक है, टू यूनिफाई, टू कंबाइन, टू कंसोलिडेट। ठीक है, यूनिफाई का मतलब क्या है? एक बनाना। ठीक है, कंबाइन करना क्या होता है? जमा करना। जमा करना भी होता है, इकट्ठा करना भी होता है, वो भी सही है। कंसोलिडेट भी क्या होता है? पुख्ता करना। पुख्ता करना क्या लिया? एक आइडिया मिल गया कि वहादा से ये वर्ड तौहीद है। वहादा से, वहादा का मतलब होता है यूनिफाई करना या एक बनाना, कंबाइन करना, जमा करना, कंसोलिडेट करना या इकट्ठा करना। ये इसका लिटरल मीनिंग हो गया। अच्छा, इसके साथ हम लोग देखते हैं, ये तो हो गया इसका लिटरल मीनिंग। शरीयत में इसका क्या मीनिंग है? शरीयत क्या कहती है? शरीयत कहती है जी, यहाँ मैं लिखने लगा हूँ, ये था हमारा लिटरल मीनिंग या लुग़वी मानी भी इसे बोलते हैं। उर्दू में क्या लिखेंगे? लुग़वी मानी। अब हम लोग इसके बाद देखने लगे हैं शरीयत क्या कहती है। शरी मानी या शरिया मीनिंग, इंग्लिश में लिखेंगे शरिया मीनिंग। ये मैं अभी बेसिक चीजें बता रहा हूँ, बाद में आप लोग खुद ही लिखेंगे ये सब कुछ। तो जी शरिया क्या कहती है कि किसी को एक मानना, किसी को एक मानना और उसके साथ किसी और को शरीक ना ठहराना। किसी को एक मानना और उसके साथ किसी और को, या इसका एक और होता है बिलीविंग इन वन एंड डिनाइंग ऑल अदर्स। बिलीविंग इन वन एंड डिनाइंग ऑल अदर्स, मतलब ये हुआ कि अल्लाह को एक मान के बाकी सब का इनकार, यानी सिर्फ अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है, अल्लाह ही पैदा करने वाला है, अल्लाह ही रिज्क देने वाला है, अल्लाह ही इज्जत देने वाला है, अल्लाह ही पैदा करने वाला है, अल्लाह ही मौत देगा और ये सब कुछ, और क़यामत वाले दिन सबको उठाएगा। और ये सब कुछ कौन, यानी इस पे यकीन करना, इस पे ईमान लाना ही क्या कहलाता है? तौहीद। तो ये आप लोग लिख लें, ये जो मैंने अभी बोला है, बिलीविंग इन वन एंड डिनाइंग ऑल अदर्स इज कॉल्ड तौहीद। इसके बाद हम लोग देखेंगे, ये तो शरिया मीनिंग भी हो गया और हमारा लिटरल मीनिंग भी हम लोगों ने इसका कर लिया। का अगला हम लिखेंगे कि कुरान मजीद क्या कहता है। ठीक है, अगली हेडिंग होगी आपकी इम्पोर्टेंस इन द होली कुरान। ठीक है जी, कुरान मजीद कहता है जी अल्लाह ताला ने जितने भी नबी भेजे हैं ना, 1 लाख कमो पेश 24,000 अम्बिया जो आए हैं, अल्लाह कहता है जी वो सारे के सारे तौहीद का पैगाम लेके आए थे। सूरत अम्बिया की आयत है, वमा अरसलना मिन कबलिका वमा अरसलना मिन कबलिका मिर रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून। कि जितने भी अंबिया आए उनका क्या पैगाम था कि भाई अल्लाह के अलावा किसी को माबूद ना बनाओ, अल्लाह के अलावा किसी को माबूद ना बनाओ। वमा अरसलना मिन कबलिका मिर रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून। सूरह अंबिया की आयत नंबर है जी 25 कि जितने भी अंबिया आए थे, सब अंबिया, सब रसूल तौहीद का पैगाम लेके आए थे। उनका क्या मकसद था? तौहीद का पैगाम लेके आना। अब इसको इंग्लिश में लिख लेंगे, ऑल द प्रॉफिट्स ब्रॉट द मैसेज ऑफ वननेस ऑफ अल्लाह। अल्लाह की तौहीद का पैगाम वो लेके। तो इसकी आयत क्या मैंने कोट की है? अंबिया, सूरह अल अंबिया 25। के बाद है जी सूरत इखलास, सूरह अल इखलास। उसमें तौहीद का बड़ा ही वाज़िया, इस सूरह को सूरह तौहीद भी बोलते हैं। सूरह अल इखलास को सूरह तौहीद भी बोलते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो ये भी एक कुरान मजीद में अल्लाह की तौहीद को बयान करने के लिए अल्लाह ताला ने ये सूरह नाजिल की है। तो कुरान मजीद में इसकी बहुत जगहों पे इंपॉर्टेंस दी गई है। इसके अलावा बहुत सारे रेफरेंस हैं, लेकिन आपके लिए ये काफ़ी है। ठीक है, ये दो, एक सूरत अंबिया की आयत नंबर 25 और सूरत इखलास जो है सबको आती है, वो आपने इसमें कोट करनी है। अच्छा, इसके बाद हम लोग देखेंगे जी इंपॉर्टेंस इन द हदीस, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस हैं उनमें इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। अच्छा जी, हदीस है सबसे पहली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स इस हालत में इस दुनिया से जाए कि वो यकीन रखता हो कि अल्लाह एक है, कोई शख्स इस हालत में अगर दुनिया से जाता है और उसका यकीन है कि अल्लाह एक है, तो वो जन्नत में दाखिल होगा। ठीक है, यानी इतनी अहमियत है तौहीद की। बाकी उसके जितने भी गुनाह हो, क्या हदीस में आ गया कि अगर कोई शख्स ये यकीन रखता हो कि अल्लाह एक है, वो जन्नत में दाखिल होगा। ठीक है, तो तौहीद के साथ अकीदा तौहीद और जन्नत का वादा,
تو یہ کیا ہے کہ عقیدہ توحید جس کا مضبوط ہوگا اس کو جنت ملے گی۔ اگر کوئی شخص اس حالت میں دنیا سے جائے کہ اس کا یقین ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ ہاں جی، انگلش والوں کے لیے کیا ہوگا جی؟ if some person believe that there is no God but Allah and he dies in with this belief, he will enter the paradise۔ ٹھیک ہے، تو انگلش والے بھی اس کی ٹرانسلیشن لکھ سکتے ہیں کیا جی؟ اگر if someone dies with the belief that there is no God but Allah, he will enter the paradise۔ تو یہ جی اچھا، اس کا ریفرنس کیا ہے؟ یہ ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحیح مسلم، یہ مسلم شریف جو ہے اس کی حدیث ہے، صحیح مسلم سے۔ اچھا دوسرا کیا ہے جی؟ آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص جو ہے اس کا یہ یقین ہو کہ اللہ ایک ہے، تو قیامت والے دن میں اس کی شفاعت کروں گا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت جو ہوگی، سفارش جو ہوگی، جس کے ذریعے لوگ جنت میں داخل ہوں گے آپ کی شفاعت کی وجہ سے، وہ بھی وہ ہوں گے جن کا اس پہ یقین ہوگا، اس کے علاوہ کسی کو شفاعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کریں گے۔ تو کیا ہے جی دوسری بات؟ اس کو میں بتانے لگا۔ دوسرا آپ نے فرمایا کہ میری شفاعت، اس کو میں اب بولتے ہیں، شفاعت کو بولتے ہیں انٹرسیشن اینڈ بلیف ان توحید۔ ٹھیک ہے، انٹرسیشن کیا ہے؟ مطلب سفارش، شفاعت زیادہ ویسے اچھا ورڈ ہے، شفاعت۔ ٹھیک ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت جو ہے وہ بھی ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ اللہ پہ یقین رکھتے ہیں۔ ہاں جی، آپ نے فرمایا قیامت والے دن میری شفاعت ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو کہ اللہ کے ایک ہونے پہ یقین رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، آپ نے فرمایا on the day of reckoning my intercession will be for those who truly believe in the oneness of Allah, who truly believe in the oneness of Allah۔ تو یہ آپ لوگ لکھ لیں، اس کا جو ریفرنس ہے وہ ہے جی صحیح بخاری، صحیح بخاری۔ تو یہاں تک آپ کا ہو گیا جی، اس کی امپورٹنس جو ہے وہ حدیث میں کیا ہے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں جی، حدیث کو حدیث ہی لکھیں گے انگلش میں، ٹھیک ہے، احادیث کو انگلش میں حدیث ہی لکھیں گے۔ اس کے لیے ویسے ٹرم یوز ہوتی ہے ٹریڈیشن آف دا ہولی پرافٹ، ٹریڈیشن آف دا ہولی پرافٹ، لیکن حدیث لکھیں گے تو زیادہ بہتر ہے، یہ بہت کامن ورڈ ہے، انگلش میں ایسے لکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، فرسٹ ہیڈنگ میں ہم لکھیں گے کہ میں اس کو انگلش میں لکھ کے دیتا ہوں آپ کے لیے، اس کا جی لکھیں گے جی پرومس آف جنہ اینڈ بلیف ان توحید۔ ٹھیک ہو گیا جی، یہ چیز ہو گئی۔ تو اب آگے ہم لوگ چلتے ہیں، پرومس آف جنہ اینڈ بلیف ان توحید۔ نیکسٹ آتا جی، ابھی ہم زیادہ وہ فلسفی کی طرف جانے لگے، یہ بڑے امپورٹنٹ چیزیں ابھی والی، پہلے جو تھی وہ تو آپ کو شاید بک سے بھی مل جائیں، لیکن یہ والی چیزیں بہت کم ملتی ہیں۔ اچھا جی، اب مختلف فلسفیز ہیں، ان کے ہم نگیشن کریں گے۔ سب سے پہلی جو نگیشن اس توحید نے آگے کی ہے، نگیشن آف پولیتھیزم، نگیشن آف پولیتھیزم۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اردو میں لکھیں گے شرک کی نفی۔ توحید نے کیا کیا؟ شرک کی نفی کی ہے جی۔ شرک، پولیتھیزم کیا ہوتا ہے؟ بیسیکلی ایک یا ایک سے زیادہ خداؤں کو ماننا شرک ہوتا ہے۔ تو اسلام جب آیا تو اسلام نے کہا جی یہ نہیں ٹھیک، یہ غلط ہے۔ کیسے؟ اگر اس کائنات میں ایک سے زیادہ خدا ہوں گے تو پھر تو خطرہ ہے سول وار کا۔ کیسے والا؟ اب اس کو میں سمجھانے لگا ہوں، بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ آپ کا ایک انسان ہے نا، اس کی باڈی جو ہے وہ مختلف عوامل، مختلف چیزوں پہ ڈیپینڈنٹ ہے، یعنی ہم یہاں پہ رہتے ہیں تو ہمیں بارش بھی چاہیے فصلیں اگانے کے لیے، پانی چاہیے پینے کے لیے، زندہ رہنے کے لیے، خوراک ہے اس کا اپنا ایک سورس ہے، اسی طرح آکسیجن چاہیے سانس لینے کے لیے، ٹھیک ہے۔ جانور ہیں ان سے ہم لوگ پروٹین لیتے ہیں، وہ بھی ہمیں چاہیے۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو مختلف سورس ہیں جن کے وہ ہم لوگ یوز کرتے ہیں۔ اگر ایسا ہوتا کہ بارش کا خدا کوئی اور ہو اور یہ جو فصلیں اگانے والا کوئی اور خدا ہو، تو آپس میں اگر ان کی ان بن ہو جاتی تو ہماری فرض کر لیں فصلیں ادھر لگ جاتی ہیں، ادھر سے بارش ہی نہ ہوتی، تو پھر کیا بنتا؟ مسئلہ بن جانا تھا نا۔ تو اسلام نے کہا جی ایسا اگر زیادہ خدا ہوتے تو پھر تو آپ کے یہاں سے رولے نہیں مکنے تھے، آئے روز مسئلے بنے رہنے تھے، نظام ہی نہیں چلنا تھا۔ یہاں پہ کیا ہونا تھا؟ ایک گڑبڑ سی پیدا ہو جانی تھی، ایک لڑائی سی رہنی تھی۔ آپ ادھر سے فصلیں لگاتے ادھر سے بارش نہیں ہوتی، یا فرض کر لیں آپ انسان، اللہ نے انسان پیدا کر دیا لیکن کوئی اور گارڈ جو آکسیجن فراہم کرتا وہ کہتا جی میں نے آکسیجن ہی نہیں اس کو دینی، تو پھر کیا بنتا؟ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے جی یہ جو پولیتھیزم ہے یہ غلط ہے، اس کو توحید نے، عقیدہ توحید نے آ کے اس کی نفی کی ہے۔ شرک کی کیا کی ہے؟ ایک سے زیادہ خداؤں کی نفی کی ہے آگے۔ کیا کی ہے؟ ایک سے زیادہ، یہ ایک بلیف رہا ہے، ایک سے زیادہ خداؤں کا بلیف رہا ہے۔ یہ جو مشرکین مکہ تھے ان میں یہ بلیف تھا
اسی طرح اور بھی بہت سارے مذاہب ہیں جہاں پہ ایک سے زیادہ خداؤں کا ہے بلیف کہ ایک سے زیادہ خدا ہے. تو اگر ایک سے زیادہ خدا ہے تو پھر کیا ہوگا, وہ توحید کیا کہتی ہے, اس کی نفی کر رہی ہے توحید. تو یہ آپ نے لکھنی ہے جو میں نے استدلال بتایا نا کہ انسان جو ہے وہ مختلف چیزوں پہ ڈیپینڈنٹ ہے. اگر ایسے ہوتا کہ ایک سے زیادہ خدا ہوتے تو پھر انسان کا یہ ایک انسان کا نظام نہیں چل سکتا, باقی تو پوری اتنی بڑی کائنات ہے. ایک اگر خدا ہوتا جو گریویٹیشنل فورس دینے والا ہے, دوسرا خدا کہتا ہے جی میں نے نہیں دینی, تو یہ سارے جو ہیں یہ تو سارے گر پڑنے تھے, تباہی ہو جانی تھی. تو یہ سارا نظام درم برم ہو جانا تھا اگر ایک سے زیادہ خدا ہوتے. ٹھیک ہے جی. دوسری جو نگیشن آئی ہے وہ ہے جی نگیشن آف ایتھیزم. ٹھیک ہے جی. ایتھیزم کا کیا مطلب ہے؟ ایتھیزم بولتے ہیں دہریت بھی بولتے ہیں, اس کا ایک اور ورڈ دہریت کی نفی. ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی ہوتا ہے نگیشن آف ایتھیزم. ایتھیزم کی بھی اسلام نے نفی کیا. ایتھیزم کیا ہے بیسیکلی, وہ کہتے ہیں خدا ہے ہی نہیں. انہیں کیا کہہ دیا کہ خدا ہی نہیں ہے. تو اسلام کہتا ہے خدا اگر نہیں ہے تو آپ اپنی عقل سے پوچھیں, جو میں نے کل سوال کیا تھا, تو یہ سب کیسے بنا؟ آپ نے ایک اگر یہ موبائل ہے, ایک موبائل ہے, اس کے باقی ٹرانزسٹرز, کیمرہ, کی پیڈ, باقی جتنی بھی اس کی پارٹس ہیں وہ سارے پکڑے اور کسی ٹیبل پہ جا کے رکھ دیں, اور آپ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ خود بخود جڑیں اور آپ کا موبائل تیار ہو جائے. تو اگر وہ نہیں تیار ہوتا تو یہ کیسے ہو سکتا ہے پوری کائنات تیار ہو گئی ہو خود بخود؟ وہ دہریے یہ کہتے ہیں نا, دہریے جو ہیں ایتھیزم والے, ایتھیسٹ جو ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ کائنات خود بخود ہی بن گئی. اسلام کہتے ہیں نہیں, خود بخود نہیں بن سکتی, اس کو بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. ٹھیک ہے. تو توحید بھی کیا کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خالق السماوات والارض, یعنی زمین, آسمان اور باقی جو ان کے درمیان ہے وہ سارا اللہ نے بنایا. تو اس لیے دہریت کی بھی اسلام نے نفی کی اس عقیدہ توحید میں. اچھا جی, تیسرا آتا ہے ڈویلٹی آف گاڈ. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, دو خداؤں کا تصور. دو خداؤں کا, اب یہ پتہ کیسے آیا؟ محبت میں یہ آیا, اللہ کی محبت میں یہ تصور آیا. کیسے؟ اللہ کے ساتھ جو لوگ تھے نا, جو اللہ کو ماننے والے تھے, خدا کو, ایک خدا کو ماننے والے تھے, انہوں نے سوچا کہ یار یہ عزت تو اللہ کی طرف سے آ سکتی ہے, شفا بھی اللہ کی طرف سے آ سکتی ہے, خوشی بھی اللہ کی طرف سے آ سکتی ہے, لیکن ذلت اللہ کی طرف سے نہیں آ سکتی, بیماری اللہ کی طرف سے نہیں آ سکتی, کیونکہ اللہ جو ہے نا وہ ان چیزوں سے پاک ہے. انہوں نے یہ تصور بنایا. ٹھیک ہے. دو خداؤں کا تصور والوں نے ایسے کیا, ایک انہوں نے بنایا گاڈ آف ایول, ایک بنایا انہوں نے گاڈ آف گڈ, اچھائی کا خدا اور ایک برائی کا خدا. دو کیا خدا بنائے؟ ٹھیک ہے. اچھائی کا خدا, اچھائی کا خدا, اور انہوں نے جو تصور بنایا جی ایک ہے اچھائی کا خدا اور ایک ہے برائی کا خدا. تو جی برائی کا خدا جو ہے, اب اسلام نے کہا یہ دونوں ہی غلط ہے, یہ تصور اسلام میں نہیں ہے. اسلام کہتا ہے جی دونوں کام کون کرتا ہے؟ اللہ ہی کرتا ہے. عزت بھی اللہ دیتا ہے اور ذلت بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے. سمجھ گئے بات؟ گاڈ آف ایول, اس کو چھوٹا ہی لکھنا چاہیے, گاڈ آف ایول, گاڈ آف گڈ, یعنی اچھائی کا خدا اور برائی کا خدا. تو اسلام کہتا ہے یہ تصور غلط ہے. کیسے غلط ہے؟ اس کی میں مثال دیتا ہوں. اس کے دو ہو سکتے ہیں صورتیں, یہ آپ نے لکھنا ہے استدلال میں ابھی جو بتانے لگا ہوں, دھیان سے سنیں. اگر فرض کر لیں دو خدا ہوتے, اچھائی کا ہوتا ہے ایک برائی کا ہوتا, تو اس کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں یہ نظام چلا سکیں. دو خدا نظام تب چلا سکتے ہیں, اس کی صرف دو صورتیں ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ دونوں کولیبوریٹ کریں, یعنی کہیں گے یار تمہاری وہ ڈومین ہے, میری یہ ڈومین ہے, آپ ادھر کام کرنا, میں نے ادھر کرنا, ٹھیک ہے. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ اچھائی کا خدا جو ہے وہ برائی کے خدا کے ساتھ کولیبوریشن کر رہا ہے, اس کے ساتھ ملا ہوا ہے. یعنی برائی کا خدا, اچھائی کا خدا کیا ہے؟ برائی کے خدا کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہے, اس کے ساتھ اس کا وہ کیا بولتے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا مفاہمت چل رہی ہے. تو یہ بھی تو غلط بات ہے. تو اس میں کیا پھر فرق رہ گیا؟ بھائی اگر اچھائی کا خدا جو ہے برائی کے خدا کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہے تو یہ تو تصور ہی غلط ہو گیا. جس تصور کو ختم کرنے کے لیے یہ لے کے آئے کہ اللہ جو ہے وہ برائی نہیں کر سکتا,
تو یہ تو پھر وہی چیز ہوگی، اگر برائی اچھائی کا خدا جو ہے اگر کولیبوریشن کر رہا ہے تو یہ بھی تو برائی ہے. ان لوگوں کے جنہوں نے یہ تصور لے کے آئے تھے کہ اللہ کی طرف سے عزت آ سکتی یا ذلت نہیں آ سکتی، لیکن اگر یہ اچھائی کا خدا برائی کے خدا کے ساتھ کولیبوریشن کر رہا ہے تو پھر بھی تو وہی بات ہے نا. سمجھ رہے نا بات؟ ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسری کیا ہو سکتی ہے کہ اگر فرض کر لیں ان میں کلیش، ان میں مفاہمت نہیں ہے، کلیش ہے، دونوں کہتے ہیں جی تمہاری وہ ڈومین ہے میری یہ ڈومین ہے، ہم دونوں کمپیٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون ہمارے میں سے جیتتا ہے. تو پھر تو دیکھا جائے ہمیشہ برائی جیت رہی ہے. ابھی تک تو جب سے دنیا بنی ہے زیادہ تر ایسے ہوا برائی جیتی ہے. آئے روز دیکھیں قتل ہوتے ہیں، شریف آدمی مارے جاتے ہیں، جو تھوڑے تکڑے ہوتے ہیں یا تھوڑے ظالم ہوتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں، موسٹلی بچ جاتے ہیں ظالم آدمی. آج بھی ہمارے معاشرے میں دیکھ لیں ظالم آدمی جو ہے اس کی قیامت والے دن تو پکڑ ہونی ہی ہونی ہے ضرور، لیکن دنیا میں اس کی بہت کم دیکھا ہم لوگوں نے اس کی پکڑ ہوئی. یعنی آپ دیکھیں اتنے ظالم لوگ گزرے ہیں، لیکن آپ کو فرعون، نمرود اور چند اور لوگوں کی سوا کسی کا نام نہیں یاد ہوگا کہ جن کو سزائیں ہوئی ہیں، باقی سارے بچ گئے. تو یہاں سے ہوتا ہے ایون نمرود کا کوئی نہیں آتا کہ اس کو کیسے سزا ہوئی تھی. تو اچھا چلیں وہ علیحدہ بات ہے، لیکن یہاں پہ یہ میں نے جو تصور دیا ہے کہ اس کی دو صورتیں ہیں کہ یہ ایگزسٹ کر سکیں، لیکن دونوں میں نے بتائیں دونوں صورتوں میں ہی کلیش ہے اور یہ تصور غلط ہو جاتا ہے. اگر برائی کا خدا جیت رہا ہے تو پھر تو یہ بھی نگیشن ہوگی. تو یہاں سے ہم لوگ یہ ثابت کریں گے، ثابت یہ ہوتا ہے کہ یہ تینوں تصور جو ہیں یہ عقیدہ توحید کے اگینسٹ ہیں اور عقیدہ توحید ان کی نفی کرتا ہے. یہ آپ نے پیپر میں لکھنا ہے، یہ ایک پیج کا آپ کا بننا چاہیے. جی جی ہاں جی، یہاں پر ہمارا یہ ختم ہوا. سوری، یہ یہاں تک جو چیزیں تھیں. اچھا ایک یہاں تک کسی کا کوئی کوشچن ہے تو وہ پوچھ لے. اچھا اس کے نیچے آپ نے کچھ نہیں لکھنا. وہ جو میں نے پہلے قرآن مجید کی آیات لکھوائی ہیں نا وہ اسی وجہ سے لکھوائی ہیں. ادھر تو آپ نے اپنا انالیسس دینا ہے ان کی بیس پہ. یہی تو مسئلہ ہے ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس پتہ کیا کرتے ہیں، گڑبڑ یہ کرتے ہیں وہ ان ہیڈنگز کے نیچے پھر آیت لکھ کے بس بات ختم. تو بھئی آیت کو تو وہ اس کو بھی بڑی پڑھنی آتی ہے، آپ نے کیا لکھا، آپ نے اس سے اخذ کیا کیا، آپ کا نتیجہ کیا، آپ کا استدلال کیا ہے اس پہ، آپ کا انالیسس کیا ہے. یہ چیز آپ نے یہاں پہ لکھنی. یہاں پہ آیتیں لکھیں گے تو آپ کا اپنا پھر کام پہ لکھیں گے. یہ جو میں نے ابھی باتیں بولی ہیں یہ جب آپ لکھو گے اگر وہ بندہ پڑھ لے ان کو تھوڑا درمیان میں جو مین پوائنٹس ہیں ان کو مارکر سے جب لکھیں گے وہ جب دیکھے گا تو اس کو پتا چلے گا کہ اس بندے نے کوئی ریفرنس بک پڑھی ہے، کسی اچھے سورس سے پڑھ گیا، اس وجہ سے ان تینوں کانسیپٹس کا بھی اس کو پتا ہے، ایتھیزم کا. یہ تو میں نے نہیں کسی کو دیکھا کہ یہ بچے اس طرح لکھتے ہوں. یہ جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ کانسیپٹس ہیں تینوں. اچھا جی آگے ہم چلتے ہیں اس توحید کی اقسام پہ. توحید کی اقسام کر کے پھر ہم چلیں گے جی اس کے امپیکٹس پہ. اس سے پہلے ایک اور چیز لکھ لیں، توحید، ڈفرینس بٹوین وحدت اینڈ توحید. یہ بڑا کانسیپٹ ہے، بہت بڑا کانسیپٹ ہے، ڈفرینس بٹوین وحدت اینڈ توحید. ٹھیک ہے، اس کو انگلش میں وحدت ہی ایسے لکھنا، وحدت. ٹھیک ہے، ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ وحدت کا بھی مطلب ہوتا ہے وننس، توحید کا بھی مطلب وننس ہوتا ہے. آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ ان میں دونوں میں کیا فرق ہے؟ اسلام نے توحید ہی کیوں کہا ہے، وحدت کیوں نہیں کہا؟ تو آپ نے یہاں میں نا اس کا ایک بنانا ہے پیراگراف، چارٹ بنا لیں. ادھر لکھیں، چارٹ تو نہیں، توحید اس کو ایسے لکھ لیں یا اینڈ وحدت. یہ اتنا سا بس آپ نے بنا دینا، باقی آپ نے جو بات کی ہے وہی ہوگی. اچھا جی اس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کو نہیں پتا، وحدت جو ہوتی ہے یہ ہے خدا کو ایک ماننا اپنے علم کی بنیاد پہ، اپنے علم کی بنیاد پہ، اپنے فلسفے کی بنیاد پہ، اپنے سوچ. آپ نے دنیا کا سفر کیا، آپ نے دنیا دیکھی، آپ نے کائنات کا مطالعہ کیا اور آپ اس نتیجے پہ پہنچے کہ اللہ ایک ہے، تو یہ کیا ہوگی؟ وحدت. لیکن اگر آپ اپنے سارے تجربے چھوڑ دیتے ہیں، اپنے سارے زندگی کے انالیسس، علم، وہ کیا اسے بولتے ہیں، فلسفہ، جو کچھ بھی آپ نے دنیا میں پڑھا، سب کہتے ہیں یار یہ کچھ بھی نہیں ہے، لیکن میں اگر اللہ کو ایک مانتا ہوں تو اس لیے مانتا ہوں کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ اللہ ایک ہے. یہ کیا ہے؟ علم کی بنیاد پہ. وحدت علم کی بنیاد پہ ہے. علم کی بنیاد پہ مانیں گے تو وحدت ہوگی. اگر اللہ کے رسول پہ، جسے ایمان بالغیب بولتے ہیں، سورۃ بقرہ کی سٹارٹ والی آیت ہے والذین یؤمنون بالغیب، وہ لوگ جو غیب پہ ایمان لے کے، جب غیب پہ ایمان لاتے ہیں
यानी अल्लाह को हमने देखा नहीं है, रसूल ने कहा कि अल्लाह एक है, हमने मान लिया बगैर किसी ये चीज सोचते हुए कि हमारा तजर्बा क्या कहता है, हमारा एक्सपीरियंस क्या कहता है, फलसफा क्या कहता है, इल्म हमारा क्या कहता है। तो ये क्या होगी? तौहीद। तौहीद क्या है जी? अल्लाह के रसूल के कहने पे, अल्लाह के रसूल के कहने पे ये जो मानेंगे तो ये तौहीद होगी। तो ये इतने सी है, ये आपका आधे पेज में लिखें, जितने में भी लिखें आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए। ठीक है जी। नेक्स्ट आता है जी, नेक्स्ट आ रहे इसके टाइप्स हैं, 3 टाइप्स हैं, ये मैं जल्दी जल्दी बताता हूँ। टाइप्स ऑफ तौहीद, तौहीद की जी टाइप्स हैं 3। पहली है तौहीद फी ज़ात, तौहीद फी ज़ात। दूसरी है तौहीद फिल अफ़आल। ठीक है जी, अफ़आल को उर्दू में लिखेंगे जी अफ़आल। ठीक है, ये तो आपको पता ही है ज़ात कैसे लिखते हैं। नेक्स्ट है जी तौहीद फिस सफ़ात। ठीक है, सफ़ात को लिखते हैं जी ऐसे, समझ गए? ये जी 3 टाइप्स है तौहीद की। तौहीद फिस ज़ात जो है ये क्या है? अल्लाह की ज़ात एब्सोल्यूट है। एब्सोल्यूट मैं अब इसको बताता हूँ क्या। देखिए मैं यहाँ पे ये जी टिशू है, अब टिश्यू के कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, कुछ इसके अज्जा हैं जिनसे ये मिलके बना हुआ टिश्यू। ये है प्लास्टिक के कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, यानी इसके कुछ अज्जा हैं जिनसे प्लास्टिक है या कुछ और भी चीजें होंगी जिनसे ये मिलके बनता है, ये जो मार्कर है। ठीक है, इसी तरह कोई भी चीज हो आपको दुनिया की देखेंगे तो उसके क्या है, कुछ अज्जा हैं। जैसे इंसान है ना, इंसान के अज्जा क्या है, इसमें ब्लड है जी, खून है, और भी बहुत सारी चीजें हैं। ठीक है, तो ये क्या है, अज्जा हैं। लेकिन अल्लाह के लिए जब हम बात करेंगे तो ये क्या कहेंगे, अल्लाह के अज्जा नहीं है, अल्लाह के कॉन्स्टिट्यूएंट्स नहीं है, अल्लाह एब्सोल्यूट है। और वो इन कॉन्स्टिट्यूएंट्स यानी ये जो अज्जा के तसव्वुर से पाक है। समझ गए बात? यानी जब आप अगर बायोलॉजी की बात करें तो हम कहते होते हैं कि इंसान जब माँ के पेट में होता है तो बेसिकली वो कुछ जो जीन्स होते हैं वो वालदा की तरफ से आते हैं, कुछ वालिद की तरफ से आते हैं। ज़्यादा आप लोगों को पता होगा इसकी क्या डिटेल्स हैं, लेकिन मैं बताना ये चाहता हूँ कुछ क्या होते हैं वालिद की तरफ से आते हैं और कुछ किस तरह की तरफ से आते हैं, वालदा की तरफ से। और इंसान जो नया पैदा होता है बच्चा, उसमें दोनों की खुसूसियात होती हैं, वालदा की भी होती हैं और वालिद की भी होती हैं। लेकिन अल्लाह के लिए ये नहीं है। मैंने क्या बताया, इंसान के कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, इंसान के अज्जा हैं, खुदा के नहीं है। क्योंकि खुदा का ना कोई बेटा है ना उस यानी अल्लाह ताला क्या फरमाता है, लम यलिद वलम यूलद, ना उससे किसी ने जन्म लिया ना उसने किसी से जन्म लिया, सूरत इखलास। तो ये तौहीद फी ज़ात क्या है कि अल्लाह के अज्जा नहीं है। नेक्स्ट जी तौहीद फिल अफ़आल, अल्लाह के जो फेल है, अल्लाह जो काम करता है उसमें अल्लाह किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। यानी जो अल्लाह ने काम करने होते हैं, अल्लाह क्या फरमाता है, कुन फयकून। सूरत यासीन के एंड वाली आयत में से, वो वहां से आप ले सकते हैं, सेकंड लास्ट आयत है, वो लिख लें, सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत है कि अल्लाह ताला जब किसी चीज का तसव्वुर करता है करने का, तो वो क्या अल्लाह फरमाता है कुन, वो हो जाती है। तो उसके लिए अल्लाह किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। जो भी काम करता है, ये किसी को रिज्क देना है, कोई भी ये कायनात बनाने में, इसको चलाने में, बाकी जितने मामलात हैं वो सब चलाने में अल्लाह क्या है, इंडिपेंडेंट है। वो किसी पे रिलाय नहीं करता, वो खुद करता है सब कुछ। ठीक है, तो क्या है जी तौहीद फिल अफ़आल। नेक्स्ट है तौहीद फिल सफ़ात, अल्लाह की जो सिफतें हैं उनमें भी अल्लाह किसी के साथ, यानी जो अल्लाह की सिफात हैं वो अल्लाह की अपनी है, किसी की देन नहीं है। यानी हम देखते हैं ना, देखता तो अल्लाह भी है, लेकिन हम जो देखते हैं वो अल्लाह की दी हुई आंखों से देखते हैं, अल्लाह की दी हुई आंखों से देखते हैं। लेकिन अल्लाह जो है वो जो देखता है वो अपने, यानी उसकी अपनी सिफात है। हमारी क्या है, हमारी अल्लाह की देन है। अल्लाह के पास जो है वो किसी की भी देन नहीं है, बल्कि अल्लाह की जाती है। इसी तरह सुनने की पावर है, हम भी सुनते हैं, लेकिन अल्लाह जो सुनता है वो उसका अपना है, अपनी सिफत है।
تو یہ اس طرح کی ساری چیزیں آپ نے اس میں لکھنی ہے. اچھا جو میں بولتا ہوں یہ آپ نے ساتھ ساتھ لکھیں. یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ کو بکس سے بھی نہیں ملیں گی, تو یہ آپ نے ساتھ ساتھ لکھنا ہے اور یہ چیزیں نوٹ کرنی ہے. اور جو میں بولتا ہوں یہی آپ نے ان کے نیچے پیراگرافس میں لکھنا ہے. توحید پہلی کیا ہے؟ توحید فی ذات, اللہ کے کوئی اجزاء نہیں ہے. توحید فی الافعال, اللہ اپنے کاموں میں کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے. توحید فی الصفات, اللہ کی جتنی بھی صفتیں ہیں, علم ہے اللہ کا اپنا علم ہے, ہمیں جو علم ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ساری اپنی چیزیں اس میں لکھ لینی ہے. اب جی آتے ہیں امپیکٹس میں. ہمارا یہ ٹاپک ختم ہونے لگا ہے. امپیکٹس, ہاں جی, انفرادی زندگی پہ توحید کے اثرات. عقیدہ توحید کے کیا لکھیں گے جی؟ عقیدہ توحید کے اثرات انفرادی زندگی پہ. اس کے لیے نا بڑی امپورٹنٹ ایک آیت ہے سورہ یوسف کی. حضرت یوسف علیہ السلام جب وہاں پہ تھے نا جیل میں, سنا ہوگا بڑا مشہور واقعہ کہ زلیخا کی جو سہیلیاں تھیں انہوں نے شکایت لگائی کہ یہ ہمیں مطلب ہمارے ساتھ اس نے جو ہے نا ہمیں چھیڑنے کی, یا جو بھی کوئی انہوں نے شکایت لگا کے انہیں جیل میں بھجوا دیا. اب جیل میں کافی دیر ہے, تو کیا ہوا جی, وہاں پر جو جیل میں ان کے ساتھی تھے ان کو تبلیغ کر رہے تھے اللہ کی توحید کی کہ اللہ ایک ہے. اللہ انہوں نے ایک الفاظ کچھ بولے, فرمایا ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ بہت سے خداؤں کی بجائے ہم ایک خدا کو ماننے کو, جو ام اللہ الواحد القہار, جو ایک بھی ہے اور بہت بڑا قہار ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو میں ابھی آپ کو آیت نمبر بھی بتاتا ہوں. اس کا سورہ یوسف ہے جی, اور اس کی آیت ہے 39. سورہ یوسف کی آیت نمبر 39. ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. کیا انہیں فرمایا بہت سے خداؤں سے بہتر ہے ایک خدا کو مان لو. اچھا جی, اس کی نا سورت ایک اور سورت ہے سورہ زمر کی آیت نمبر 29. اس کے آپ نے جو بھی لکھنا ہے نا مفہوم لکھنا, ابھی میں جو بتاؤں گا نا. سورہ زمر, الزمر 29. ٹھیک ہے جی, سورہ زمر 29 آیت نمبر. سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو انسان جو ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتا ہے نا, اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ وہ ایک سے زیادہ مالکوں کا نوکر ہے. ایک سے زیادہ اس کے مالک ہیں. کیسے کہ ایک سے زیادہ مالک ہوں گے تو کیا ہوگا, وہ ایک کو خوش کرے گا تو دوسرا ناراض ہو جائے گا, دوسرے کو خوش کرے گا کو تیسرا ناراض ہو جائے گا. مطلب کیا, وہ دن میں پہلے ایک کے پاس جاتا ہے, اس کا کام کرتا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے معاملات سارے جو اس کے کام کاج ہوتے ہیں وہ کر کے آتا ہے, پھر کسی دوسرے کے پاس جاتا ہے, اس کے کام کاج کرتا ہے. لیکن ہوتا کیا الٹیمیٹلی وہ پیچھے والا ناراض ہو جاتا ہے, وہ تو کدھر گیا تھا بھائی, تو کدھر تھا, مجھے تم سے یہ کام تھا. تو اس سے کیا ہوتا ہے, وہ جو ایک خدا کو ایک مالک کے پاس جو شخص صرف ایک مالک کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے, یعنی صرف ایک مالک کا نوکر ہوتا ہے, تو وہ زیادہ مطلب ایک کو خوش کیا جا سکتا ہے, ایک سے زیادہ کو خوش نہیں کیا جا سکتا. تو اس کیا ہاں, جب ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتا ہے نا تو بیسیکلی وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ان کو خوش نہیں کر پاتا. اس کی مثال پتہ کیا ہے, اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے مثال سورہ زمر کی جو آیت میں نے بتائی 29, اس میں اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے نوکروں والی جو میں بتا رہا ہوں, کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک سے زیادہ مالکوں کا نوکر ہونا ہے. ایک شخص ہے وہ ایک سے زیادہ مالکوں کا نوکر ہے, تو وہ کسی کو بھی خوش کر نہیں پاتا. تو الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے, وہ کنفیوز ہو جاتا ہے, وہ اس کی زندگی کنفیوز ہو جاتی ہے, اس کی زندگی میں کیوس رہتا ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلا جو انفرادی زندگی پہ امپیکٹ آتا ہے وہ یہ ہے کہ انسان جو ایک خدا کو مانتا ہے اس کی زندگی میں ٹھہراؤ آ جاتا ہے, اس کی زندگی میں ٹھہراؤ آ جاتا ہے, یا دوسری آپ لکھ سکتے ہیں اس کو بولا جاتا ہے اس کی زندگی میں بیلنس آ جاتا ہے. بیلنس جانتے ہیں نا, ایک متوازن زندگی بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, ہاں بیلنسڈ
लाइफ उसकी होती है जो खुदा को, एक खुदा को मानता है। कैसे वाला? वो फिर ये नहीं देखता कि लोग मेरी इज्जत करते हैं या नहीं करते, उसको पता होता है कि इज्जत अल्लाह की तरफ से है, मौत अल्लाह की तरफ से, वो किसी से डरता नहीं है, वो एक खुदा को पूछता है। अगर वो एक से ज्यादा खुदा हो तो एक को खुश करता है, दूसरे को, तीसरे को, इस तरह वो कंफ्यूज रहता है। तो ये क्या है, ये मतवाजन जिंदगी हो जाती है इंसान की, क्या हो जाती है? मतवाजन जिंदगी, मतवाजन जिंदगी। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट जो इम्पैक्ट है वो है जी, इंसान कभी मायूस नहीं होता, उसकी जिंदगी में हेल्पलेसनेस नहीं होती या होपलेसनेस नहीं होती, होपलेसनेस नहीं होती, मायूसी नहीं होती जी, उसकी जिंदगी में मायूसी नहीं होगी जो शख्स एक खुदा को मानता है, क्योंकि उसको पता होता है कि अगर अल्लाह ने मुझे अभी खुशी गम दिया है तो खुशी भी देगा। सूरत इंशरा, अलम नशरा जो है, फ़इन्न माल उसरि युसरन, के मुश्किल के साथ क्या है? आसानी है। ये आप लिख सकते हैं उस आयत, सूरत इंशरा से, ये वाली आयत जो मैं बता रहा हूँ ना, इन्ना माल उसरि युसरन, के मुश्किल के बाद क्या है? आसानी है। तो इंसान कभी भी मायूस नहीं होगा, उसे पता है कि मुसीबत भी उसी की तरफ से आती है और उसका हल भी उसी की तरफ से ही आना है, तो इसलिए वो मायूस कभी भी नहीं होगा। हाँ जी। फिर जो सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी, सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी ये क्या होता है? कि अल्लाह के सामने जवाबदेह होना, जवाबदेह होने का तसव्वुर। ठीक है जी। अगर एक शख्स को ये पता है कि मैंने मरना भी है, अल्लाह मेरे से पूछेगा अभी क्या है, हमने पढ़ा था ना, अल्लाह ताला क्या करेगा? क़यामत वाले दिन हिसाब लेगा, ये हमारा ईमान का हिस्सा है। तो उससे क्या होता है कि इंसान फिर कभी भी वो ये नहीं होगा कभी भी कि वो गुनाहों में जाएगा, सॉरी गुनाहों में तो जाएगा, लेकिन उसमें वो उस तरह से चीज नहीं होगी कि वो एक खुदा को जो मानते ही नहीं है, तो वो क्या होगा? ज्यादा गुनाहों में जाने का उसका चांस है। इसको क्योंकि डर रहता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी। क्योंकि इसमें इसमें आप जो कोट करेंगे वो है जी अल बसीर। ठीक है, अल बसीर अल्लाह की एक सिफ्त है। जब उसका यकीन है, हमने पहले पढ़ा है ना कि अल्लाह की सिफात की भी तौहीद है, तो अल बसीर जो है, जिसका यकीन है कि अल्लाह बसीर है, अल्लाह हर वक्त मुझे देखता है। एक जगह पे तो होता है लतीफ, अल्लाह क्या है? लतीफ और खबीर है। लतीफ किसे को बोलते हैं? बारीक से बारीक बात भी जो हम कानों में बातें करते हैं, अल्लाह उनको भी जानता है। हम जो छुप के गुनाह करते हैं उनको भी अल्लाह जानता है। तो ये जो तसव्वुर है कि अल्लाह बसीर है, अल्लाह हर जगह देख रहा है, जहां पे भी हम हैं, तो वो उसको गुनाह से बचाता है, और वो उसके अंदर ये तसव्वुर रहता है कि अल्लाह को मैंने जवाब दिया। ठीक है जी। ये होगी आपकी 3। इसके बाद फोर्थ आती है, फोर्थ आ जाती है जी, आपने इंसान की जिंदगी जो होती है ना, देखो जब हमें ये हो कि मौत और जिंदगी दोनों अल्लाह की तरफ से है, तो इंसान क्या हो जाता है? फिर बहादुर हो जाता है। क्या हो जाता है? बहादुर से पता है मौत आनी है, जब लिखा है आने ही आना है। मैं जो मतलब बहादुरी क्या है कि उसे हक पे इंसान डट जाता है, ब्रेवरी उसमें आ जाती है। ठीक है जी, उसमें क्या आ जाती है? ब्रेवरी। समझ के बाद तो बहादुर इंसान बन जाता है, क्योंकि उसे ये पता होता है कि जी मेरी मौत का दिन मुकर्रर है, और जब तक अल्लाह की तरफ से नहीं होना, मेरी मौत नहीं आ सकती। सूरत मुल्क आयत नंबर 1, अल्लज़ी, सॉरी आयत नंबर 2 है, 1 नहीं। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह ताला ने मौत को और जिंदगी को बनाया ताकि वो देखे कि आप में से कौन शख्स अच्छे अमल करता है और कौन बुरे अमल करता है। सूरह मुल्क। तो कह दिए अगर अल्लाह ही जिंदगी और मौत का मालिक है तो फिर डरने की क्या जरूरत है, तो इंसान बहादुर बन जाता है। अच्छा, इसके बाद आ जाती है सेल्फ रिस्पेक्ट। क्या होता है जी? सेल्फ रिस्पेक्ट।
या सेल्फ एस्टीम, इसको खुद ही भी कह सकते हैं आप, अल्लामा इकबाल का जो तसव्वुर है, या फिर आपको कह सकते हैं इज्जत नफ्स। इज्जत नफ्स, इंसान में इज्जत नफ्स पैदा हो जाती है जी, जो अल्लाह पे यकीन, उससे क्यों, वो लोगों के वो तरले नहीं करता, तरले जानते हैं ना किसी के, वो हाथ फैलाता नहीं है, वो उसे पता है यार अल्लाह देगा मुझे, वो उसमें वो तो सब उसे पता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन, रब्बिल आलमीन, अल्लाह तो क्या है, वो सारे जहानों का पालने वाला है। पीस, पीस ऑफ माइंड कह लें, पीस ऑफ माइंड, इसको दिल का सुकून उर्दू में लिखेंगे, दिल का, या ज़हनी सुकून भी लिख सकते हैं, ज़हनी, ज़हनी सुकून से क्या इंसान को एंजाइटी या ये डिप्रेशन वगैरह क्यों होता है? डिप्रेशन उस वक्त होता है जब वो माजी को देखता है, यार मैं फलां चीज़ अचीव नहीं कर पाया, फलां चीज़ अचीव नहीं कर पाया, ये नहीं कर पाया, वो नहीं कर पाया, उस टाइम होता है। लेकिन अगर उसको ये पता हो कि ये जो दुनिया है ये तो फानी है, तो ख़त्म होने वाली है, अल्लाह ताला ने आज अगर मुझे रिज्क नहीं मिला, आज अगर मुझे खुला रिज्क नहीं मिला, तो क़यामत वाले दिन हो सकता है मेरा हिसाब ही कम हो, कम रिज्क मिलने की वजह से उतना हिसाब कम होगा, मेरे पास आज सहूलतें कम है, इतना ही मुझे हिसाब कम देना पड़ेगा, क्या मतलब सुकून मिल गया ना इस सोच से। और अगर ये रहे कि भाई यही दुनिया है, यही सब कुछ है, यहीं पे सब कुछ करना है, तो कभी सुकून नहीं मिलता, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, ठीक है ना। कुरान सूरत अत-तकासुर, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, अल्लाह फरमाता है कि ये लोग, इनकी दौलत की हवस खत्म नहीं होगी, आयत नंबर 1 और 2 सूरत अत-तकासुर, कि इन लोगों की दौलत की, मालो दौलत की हवस कम नहीं होगी हत्ता कि ये लोग कब्रों में चले जाएंगे। ये उन लोगों के लिए जो कि इस दुनिया को ही सब कुछ समझ के बैठे हों, तो ये ज़हनी सुकून उनको नहीं मिलता। तो यहाँ तक हो गया जी इनफरादी जिंदगी पे अकीदा तौहीद के असरात, ठीक है। अब हम देखेंगे जी इज्तिमाई जिंदगी पे अकीदा तौहीद के असरात क्या है। क्या जी? इज्तिमाई जिंदगी, इज्तिमाई जिंदगी, मैं बस इतनी लिखने लगा हूँ, बाकी आपने खुद लिखना है। इसको लिखें जी कलेक्टिव लाइफ या सोशल लाइफ। चलें जी, सबसे पहले मैंने क्या पॉइंट लिखवाया, इनफरादी में सबसे पहला पॉइंट क्या था, अभी आपने खुद ही करना, उधर से बताएं जल्दी जल्दी। ये जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं जी, पहला पॉइंट इनफरादी में मैंने क्या लिखवाया था, बैलेंस्ड लाइफ। आप बताएं, एक सोसाइटी में जब बहुत सारे लोगों की जिंदगी बैलेंस्ड हो, वो सारे एक मतवाजन जिंदगी गुजार रहे हैं, तो सारी सोसाइटी पे क्या इम्पैक्ट आएगा, सारी सोसाइटी पे क्या, वो सोसाइटी तरक्की करेगी, सोसाइटी क्या करेगी, इंटेलेक्चुअली ग्रो करेगी। जब माइंड में क्योस नहीं होगा, माइंड में क्लैरिटी होगी कि हमारा एक ही खुदा है, हमने उसी के सामने जवाब दिए, तो क्या होगा, सारी सोसाइटी क्या करेगी, इंटेलेक्चुअली ग्रो करेगी। सबसे पहला क्या है जी, इंटेलेक्चुअल ग्रोथ ऑफ द सोसाइटी, इंटेलेक्चुअल ग्रोथ होगी सोसाइटी में, ठीक है जी। इसको उर्दू में क्या लिखेंगे, ज़हनी तरक्की कह सकते हैं, या कोई और वर्ड इसके लिए वो मेरे माइंड में आता है और बता दूंगा, लेकिन फिलहाल आप इसका लिख लें इंटेलेक्चुअल ग्रोथ। अच्छा, दूसरा पॉइंट क्या मैंने बताया था, वहीं से निकालना हमने, अगला क्या पॉइंट, हाँ, उम्मीद। सोसाइटी में अगर उम्मीद, एक शख्स अगर अल्लाह पे यकीन रखता है, उसमें उम्मीद बाकी रहती है। अगर पूरी सोसाइटी ही या उस सोसाइटी का ज्यादातर हिस्सा अल्लाह पे यकीन रखता हो, तो फिर क्या होगा, पूरी सोसाइटी जो है वो, उसमें नाउमीदी नहीं आएगी, नाउमीदी नहीं होगी तो सुसाइड्स नहीं होगी, ठीक है। और कत्ल नहीं होंगे, कत्ल व गारत नहीं होगी। आजकल कत्ल भी तो इसी वजह से होते हैं ना, मालो दौलत के पीछे, इसलिए कि जी फलां ने मुझे ये कह दिया था, फलां ने मुझे ये कह दिया, तो क्या होगा जी, सोसाइटी में सुसाइड्स कम हो जाएंगे, ठीक है। खुदकुशियां कम हो जाएंगी, खुदकुशियां कम हो जाएंगी, सुसाइड्स कम हो जाएंगी, ठीक है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट क्या था जी, सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी,
जब पूरी सोसाइटी में या ज्यादातर सोसाइटी का हिस्सा जो है वो खुदा को एक मानता हो, उन्हें ये तसव्वुर हो कि हमने अल्लाह को जवाब देना है, तो वो क्या होगा? आज हम कलेक्टिव लाइफ, पॉइंट सी क्या है जी? सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी। जब सारी सोसाइटी में ये तसव्वुर हो कि अल्लाह को जवाब दे होना है, तो जुराइम कम नहीं हो जाएंगे, लोग जुर्म कम करेंगे। तो क्या हम लिखेंगे जी? जुराइम का कम होना, या कुछ और आप सेंटेंस बना लें, जुराइम का खात्मा लिख सकते हैं, बिल्कुल जी। क्राइम रेट जो है वो कम हो जाएगा, क्राइम रेट, इंग्लिश वालों के लिए क्राइम रेट कम हो जाएगा। अगला पॉइंट बताया जाए। चलें जी, बहादुरी। अच्छा जी, पूरी सोसाइटी अगर बहादुर हो तो फिर क्या होता है? उस सोसाइटी को कभी दुश्मन कुछ कह सकता है? उसकी सरहदों को कभी कुछ छेड़ सकता है? तो ऐसी पूरी सोसाइटी जो है वो मतलब डिफेंस में बहुत ऊपर होगी, वो उसका डिफेंस हमेशा मजबूत होगा। तो क्या लिखेंगे? स्ट्रॉन्ग डिफेंस। आर्गुमेंट्स वही होंगे जो मैं बता रहा हूं कि जब एक शख्स जो है वो बहादुर होता है, और जब सोसाइटी का ज्यादातर हिस्सा ऐसे लोगों पर मुश्तमिल होगा, तो फिर क्या होगा? उन लोगों का डिफेंस मजबूत हो जाएगा, वो लोग बहादुर हो जाएंगे। ठीक है, पूरी सोसाइटी बहादुरों की होगी तो फिर तो कोई नहीं छेड़ेगा भी। तो यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट भी बताएं, मजबूत दिफा। सोसाइटी का मजबूत, यानी वो स्टेट जो होगी, अगर पूरी स्टेट है, पूरी रियासत में ही सारे लोग बहादुर हैं, तो फिर उनको कोई, इसकी आप मिसाल सहाबा के दौर की दे सकते हैं। सहाबा जो थे उन्होंने कितने, अब गजवा बदर को देख लें, अब गजवा बदर की यहाँ पे दे सकते हैं मिसाल के, गजवा बदर में 313 थे, सामने 1000 थे। उनके पास जदीद असला था उस दौर का, इनके पास तो छोटे थे, तलवारें भी सबके पास नहीं थी, सबके पास सवारियां भी नहीं थी, फिर भी वो जीत गए। क्या था? बहादुरी थी, उन्हें खौफ नहीं था, मौत का खौफ नहीं था। समझ की बात? तो गजवा बदर की आप दे सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट बताएं, जल्दी करें जी। हाँ जी, पीस ऑफ माइंड। पीस ऑफ माइंड, जब एक सोसाइटी में ज्यादातर लोगों को ज़हनी सुकून होगा, तो अल्टीमेटली क्या होगा? पूरी सोसाइटी में बीमारियां कम नहीं हो जाएंगी। आपको पता है ज़हनी जो ये परेशानियां होती हैं, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, ये तो बीमारियों की जड़ है। बहुत सारी बीमारियां इसकी वजह से होती हैं। तो क्या हम लिखेंगे जी? लेस डिजीजेस लिख लेते हैं जी। ठीक है, सोसाइटी में बीमारियां कम होंगी। नहीं, रट्टा तो उसको लगाना ही नहीं है। क्लियर हो गया जी? उस सोसाइटी में बीमारियां कम होंगी जिसमें पीस ऑफ माइंड होगा। बीमारियां कम होंगी, पीस ऑफ माइंड होगा लोगों में, और भी बहुत सारे मामला लोग इल्म की तरफ आएंगे, क्रिएटिविटी की तरफ भी। अब इसके साथ अगर ये पॉइंट पसंद नहीं आता तो लोग क्रिएटिविटी की तरफ भी आएंगे। लोगों में क्या होगा? क्रिएटिविटी इंक्रीज कर जाएगी। अगर अमन होगा, उनके ज़हनों में सुकून होगा, क्रिएटिविटी तभी आती है ना। आपने अगर पता हो तो ये जो शायर होते हैं या ये जो आर्टिस्ट होते हैं, आपने उनको देखा होगा, ये जब उन्होंने कोई आर्टिस्टिक काम करना तो सिगरेट लगा लेते होते हैं। तो वो क्यों लगाते हैं? उनको थोड़ा सा सुकून मिलता है उससे, सिगरेट से, या जो भी करते हैं वो लोग। अच्छा, तो क्रिएटिविटी उनमें बढ़ जाती है जिनका ज़हनी सुकून होता है। तो सहाबा के दौर में या बाद में लोगों ने साइंस की तरफ, बहुत ज्यादा मुसलमानों ने काम किया, तो वो इसी वजह से था क्योंकि ज़हनी सुकून था उनको। यहाँ पे इसमें एक शेर आपने लिखना है, अल्लामा इकबाल का बड़ा प्यारा शेर है, और उसके बाद आप कुछ वक्त, अल्लामा इकबाल का एंड पे आपने शेर लिखना है जी। वक्त फुर्सत है कहाँ, वक्त फुर्सत है कहाँ, काम अभी बाकी है। नूरे तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। मेरी अल्लामा इकबाल का शेर है।
वक्त फुर्सत है कहाँ, काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इतमाम अभी बाकी है। ये आपने कंक्लूजन में लिखना है जब आप ये क्वेश्चन करेंगे। ओके जी, वेलकम, जज़ाकल्लाह खैर। अजमल खान बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। और इंशाल्लाह कल मुलाकात होती है इसी टाइम पे। अल्लाह हाफिज़।